الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة سلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين معزز سامعین کرام، آج جس موضوع پر لب کشائی کرنے کی جسارت حاصل کر رہا ہوں اس کا عنوان ہے خلیفہ اول سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی شان مبارک۔ میں نے آپ احباب کے سامنے جو آیت مقدسہ پڑھی ہے اس میں رب العزت نے ارشاد فرمایا والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون، اور وہ جو سچ لے کر آئے اور وہ جنہوں نے اس کی تصدیق کی وہ متقین ہیں۔ اب مفسرین کا اس پر اجماع ہے کہ سچ لے کر آئی جو ہستی اس سے مراد نبی مکرم شفیع معظم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اور جس ہستی نے اس سچ کی تصدیق کی وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ آگے رب العزت ارشاد فرما رہا ہے وہ دونوں عظیم ہستیاں متقین ہیں، پرہیزگار ہیں۔ جب رب نے یہ نص بیان کر دی تو اب اگر کوئی فاسق کوئی فاجر یہ کہتا رہے کہ معاذ اللہ سیدنا صدیق اکبر متقی نہیں تو وہ اپنا منہ تو کالا کرے گا، لیکن سیدنا صدیق اکبر کی شان میں ایک ذرہ برابر بھی فرق نہیں آ سکتا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ وہ ہستی ہیں کہ جب بھی اسلام پر کوئی وقت آیا تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سب سے پیش تھے۔ وہ ہجرت کا واقعہ ہو یا مال لوٹانے کا وقت ہو، جب حضور نے چاہا تب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ حاضر ہو گئے، اور اس قدر آپ نے حضور کی بارگاہ میں مال پیش کیا کہ حضور نے خود فرمایا کہ اے میرے صحابہ، مجھے کسی کے مال نے بھی اتنا فائدہ نہیں دیا جتنا فائدہ مجھے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے مال نے دیا ہے۔ اس سے عقیدے کی ایک بات بھی ہمیں معلوم ہو گئی کہ لوگ کہتے ہیں کہ نفع اور نقصان صرف رب کی ذات کر سکتی ہے، تو یہاں رسول خود فرما رہے ہیں کہ مجھے کسی کے مال نے اتنا نفع اور فائدہ نہیں دیا
जितना सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के माल ने नफ़ा दिया। फिर वो ग़ज़वा तबूक का मशहूर वाक़या कि जब हुज़ूर ने सहाबा से मुखातिब होकर फरमाया कि अपना माल पेश करो इस ग़ज़वा के लिए, तो सब सहाबा ने माल पेश किया। सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाज़िर खिदमत होते हैं। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल करते हैं, मा अब कई तलियाहलिका। हुजूर जानते थे, ये नहीं सवाल किया, बाकी सहाबा से सवाल किया, ऐ मेरे सहाबा क्या लेकर आए हो। सैयदना सिद्दीक़ अकबर से क्या सवाल करते हैं, मा अब कई तलियाहलिका, ऐ अबू बकर घर वालों के लिए क्या छोड़ कर आए हो। तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर पे कुर्बान जाऊं, आपने फरमाया अब कई तुलहुम अल्लाहु व रसूलुहु, घर वालों के लिए अल्लाह और उसका रसूल छोड़कर आया हूं। इसकी तर्जमानी डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल इस सूरत में फरमाते हैं, आप फरमाते हैं परवाने को चराग है और बुलबुल को फूल बस। परवाने को चराग है और बुलबुल को फूल बस, सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल बस, सिद्दीक के लिए है खुदा का रसूल बस। सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि ग़ज़वा तबूक के मौका पर मेरी ये हसरत थी कि मैं कभी सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आगे बढ़ नहीं सका। आज मैंने सैयदना सिद्दीक़ अकबर से बढ़ जाना है। तमाम सहाबा आते रहे, हुजूर पूछते रहे क्या लेकर आए हो, सब ने जो पेश किया वो हुजूर ने कबूल फरमा लिया। सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हाज़िर खिदमत होते हैं। हुजूर पूछते हैं, ए उमर क्या लेकर आए हो और घर क्या छोड़ कर आए हो। अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आधा माल घर छोड़ के आया हूँ, आधा हाजिर खिदमत किया है, और दिल में ये हसरत है कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से आज बढ़ जाऊंगा, लेकिन कुर्बान जाऊं सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर। जब हाजिर हुए तो हुजूर ने सवाल किया, ए अबू बकर क्या घर छोड़ कर आए हो। तो अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर कुछ नहीं छोड़ा, बस घर अल्लाह और उसका रसूल छोड़ कर आया हूं। सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि उस दिन मैंने जान लिया कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर से कभी मैं बढ़ नहीं सकता, कभी उनसे आगे नहीं निकल सकता। यहां एक अकीदे की बात बताता चलूं कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या जुमले इरशाद फरमाए। आपने फरमाया कि घर अल्लाह रब्बुल इज्जत और उसका रसूल छोड़कर आया हूं। ये नहीं कहा कि अल्लाह को अपने घर छोड़कर आया हूं और रसूल मेरे सामने मौजूद हैं, रसूल मस्जिद में मौजूद हैं। नहीं, बल्कि फरमाया घर अल्लाह और उसका रसूल छोड़ के आया हूं। क्या पता चला कि आज जो हमारा अकीदा है कि हुजूर हर जगह हाजिर हैं, वही अकीदा हुजूर का भी है, क्योंकि हुजूर ने मना नहीं फरमाया। हुजूर ने ये नहीं फरमाया, ए अबू बकर आप क्या कह रहे हो, मैं तो यहां बैठा हूं और आप कह रहे हो कि मैं अल्लाह और उसका रसूल घर छोड़कर आया हूं। हुजूर ने हरगिज ये नहीं फरमाया। वहां सैयदना उमर फारूक भी मौजूद हैं, सैयदना उस्मान गनी भी मौजूद हैं, मौला अली भी मौजूद हैं, बाकी सहाबा कराम अलैहिम रिदवान भी मौजूद हैं। सहाबा में से किसी ने भी ये नहीं कहा कि ए अबू बकर तुम क्या कह रहे हो, किसी ने ये नहीं कहा। क्यों नहीं कहा? सब जानते थे कि ये यही अकीदा है। आज हम भी इसी का प्रचार करते हैं कि हुजूर हर जगह मौजूद हैं। और इसकी तर्जमानी एक शायर ने कुछ यूं की है, वो यहां नहीं कि वहां नहीं, वो यहां नहीं कि वहां नहीं, हो जो आंख तो वो कहां नहीं। वो यहां नहीं कि वहां नहीं, हो जो आंख तो वो कहां नहीं। नहीं काम दीदाए कोर, उसे देखता कोई और है, उसे देखता कोई और है। तेरा अहले ज़र से है वास्ता, मेरा मुस्तफ़ा से है राबता। तेरा अहले ज़र से है वास्ता, मेरा मुस्तफ़ा से है राबता। तेरा रास्ता कोई और है, मेरा रास्ता कोई और है। तेरा रास्ता कोई और है, मेरा रास्ता कोई और है। उस वक़्त सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु
جب حاضر ہوتے ہیں، جب گھر سے نکلتے ہیں تو ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ اے ابو بکر یہ جو لباس پہن کر جا رہا ہے تو اس کے متعلق بھی تو پوچھا جا سکتا ہے، یہ بھی حضور کی بارگاہ میں پیش کر دے۔ وہ لباس اتارا، وہ بھی ساتھ لے آئے۔ پہنا ہوا کیا تھا؟ ٹاٹ کا لباس پہنا ہوا، اس کو بٹن نہیں لگائے بلکہ کانٹے لگائے ہوئے تھے۔ جب آپ حاضر ہوتے ہیں تو اس وقت سیدنا جبریل امین حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا میری طرف بھی دیکھیے اور آسمان کی طرف بھی نظر اٹھائیے۔ جب حضور دیکھتے ہیں تو سیدنا جبریل امین نے بھی ٹاٹ کا لباس پہنا ہوا ہے اور آسمان کے سب فرشتوں نے بھی ٹاٹ کا لباس پہنا ہوا ہے، اور حضرت جبریل امین عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت نے سیدنا صدیق اکبر کو سلام بھیجا ہے اور ساتھ یہ فرمایا ہے کہ پوچھیے ابو بکر سے، اے ابو بکر کیا تو اس حال میں بھی مجھ پر راضی ہے؟ جملے سنیے، اللہ رب العزت ارشاد فرما رہا ہے، سیدنا جبرائیل امین پیغام لے کر آنے والے ہیں، حضور سے مخاطب ہیں، حضور سیدنا صدیق اکبر سے پوچھ رہے ہیں اے ابو بکر اللہ رب العزت نے تیری طرف سلام بھیجا ہے، اور اللہ رب العزت پوچھ رہا ہے اے ابو بکر کیا تو اس حال میں بھی راضی ہے؟ تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے ہوں گے اور انہوں نے یہی عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو اللہ کی اور آپ کی رضا چاہتا ہوں، میں ہر حال میں اللہ رب العزت پر بھی راضی ہوں اور تجھ پر بھی راضی ہوں اے پیارے رسول۔